बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो भी आपकी जायज़ हाजत है वो आपने अपने जहन में रखनी है। पाँचों नमाज़ों के बाद इस कलिमात की एक तस्बीह आपने ज़रूर करनी है। जब भी आपने नमाज़ पढ़नी है आपने ये दो कलिमात की एक तस्बीह ज़रूर करनी है। फिर दोनों हाथ उठाकर अल्लाह ताला से आपने दुआ करनी है। इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी, आपकी परेशानी का ख़ात्मा होगा, आपकी मुराद ज़रूर भर आएगी। अल्लाह पाक तमाम बे औलाद अफराद को औलाद की नेमत से नवाजे। वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और आगे अच्छी नीयत से शेयर ज़रूर किया करें। क्या पता आपके शेयर करने से किसी के हक़ में बेहतर हो जाए और उसका अजर आपको भी मिले और इसी वसीला से आपकी मुश्किलात भी हल हों। कमेंट बॉक्स में दुआएं ज़रूर लिखा करें और लोगों की हुई दुआओं पर आमीन ज़रूर कहा करें। ये पारा नंबर 18 सूरा नंबर 23 अल मोमिनून की आयत नंबर 26 का एक हिस्सा है जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये कलिमात हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कब और क्यों कहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ। नाज़रीन सामीन, अपनी कौम से मायूस होकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ है जिसे पढ़कर आपने अल्लाह ताला से मांगा, क्योंकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बार बार इस्लाम की दावत दी, लेकिन उनकी कौम ने उन्हें सख्त मायूस किया। जो कलाम आप अलैहिस्सलाम ने पढ़ा उसकी बरकत से अल्लाह ताला ने आपकी दुआ भी कबूल फरमाई। फिर अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने का हुक्म दिया। आप अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाई और सबको कश्ती में सवार होने की दावत दी, मगर चंद लोगों के सिवा सब ने कश्ती में सवार होने से इनकार कर दिया। अल्लाह तबारक व ताला ने आप अलैहिस्सलाम की कौम को गारत कर दिया, सिवाय उनके जो आप अलैहिस्सलाम की कश्ती में सवार थे। हज़रत नूह की बहुत ही ख़ास दुआ है जिसे अल्लाह ताला ने हरगिज़ रद्द नहीं किया बल्कि कबूलियत का शर्फ बख्शा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जो दुआ मांगी थी वो ये है, रब्बिन सुरनी। इस दुआ का तर्जुमा ये है कि ए मेरे रब मेरी मदद फरमा। ये वो कलिमात हैं जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अदा किए, लेकिन जब आपने दुआ करनी है तो आपने सिर्फ ये कलिमात अदा करने हैं, रब्बिन सुरनी, जो सामने भी आपको लिखे हुए आ रहे हैं। आपने ये कलिमात जो पहले दो कलिमात हैं रब्बिन सुरनी, ये आपने कलिमात अदा करके आपने आगे अपनी जो है वो दुआ मांगनी है। मैं आपको बाकायदा जो है ये बता भी देता हूँ इसका तरीक़ाकार। और ये जो दो कलिमात आपने पढ़ने हैं इसका तर्जुमा है, ए मेरे रब मेरी मदद फरमा। ये पारा नंबर 18 सूरा नंबर 23 अल मोमिनून की आयत नंबर 26 का एक हिस्सा है जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये कलिमात हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कब और क्यों कहे। जब नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को हक की दावत दी, आप अलैहिस्सलाम उनसे फरमाते कि ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत किया करो, उसके सिवा तुम्हारे लिए कोई भी इबादत के लायक नहीं है। फिर क्या तुम डरते नहीं हो दूसरों की माबूदी करने से। और हक की दावत को आप अलैहिस्सलाम की कौम ठुकराती रही। आपकी कौम के जो काफिर सरदार थे वो आप अलैहिस्सलाम को मामूली आदमी समझने लगे और ना कि अल्लाह का नबी, और ये समझने लगे कि ये अपनी इज़्ज़त और रुतबा बनाने के लिए ये सब कर रहे हैं, नाउज़ बिल्लाह। और अल्लाह को अगर नबी भेजना होता तो फरिश्तों को भेजता। उनका ऐसा ख्याल था जो कि सरासर गुमराही है। बस नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से मायूस होकर अल्लाह से अपनी ही कौम से बदला लेने की दुआ की। अल्लाह ताला ही बेहतरीन बदला लेने वाला है। और पढ़ा रब्बिन सुरनी, और जो आगे आपको मैंने दुआ बताई है वो पढ़ी। आपने जब दुआ करनी है तो आपने ये दो कलिमात पढ़ने हैं जिसका मतलब ये है, यानी ए मेरे रब मेरी मदद फरमा। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी और फिर अल्लाह ताला ने आपको कश्ती बनाने का हुक्म फरमाया। हाजत के लिए दुआ पढ़ने का जो तरीका है
وہ میں آپ کو بتا دوں۔ اس دعا کی ڈیٹیل سے ہسٹری تو میں نے آپ کو بتا دی ہے تاکہ آپ اس کی فضیلت سے آگاہ ہو جائیں۔ یہ دعا آپ کسی بھی حاجت یا سخت پریشانی کی حال میں جب چاہیں شروع کر سکتے ہیں۔ جو اولاد کے لیے مانگنا چاہتے ہیں وہ بھی اسی طریقہ سے اس کو مانگیں گے۔ وضو کی حالت میں اس کو آپ نے پڑھنا ہے، وضو کے بغیر اس کو آپ نے نہیں پڑھنا۔ پڑھتے وقت آپ نے اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، جو بھی آپ کا جائز مقصد ہے، جیسا کہ اولاد کے حوالے سے، برکت کے حوالے سے، مال کے حوالے سے، جو بھی آپ کی جائز حاجت ہے وہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے۔ پانچوں نمازوں کے بعد اس کلمات کی ایک تسبیح آپ نے ضرور کرنی ہے۔ یہ پارہ نمبر 18 سورہ نمبر 23 المومنون کی آیت نمبر 26 کا ایک حصہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ رب انصرنی، جو سامنے بھی آپ کو لکھے ہوئے آ رہے ہیں، آپ نے یہ کلمات جو پہلے دو کلمات ہیں رب انصرنی، یہ آپ نے کلمات ادا کر کے جب بھی آپ نے نماز پڑھنی ہے آپ نے یہ دو کلمات کی ایک تسبیح ضرور کرنی ہے۔ پھر دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت نوح علیہ السلام کے وسیلہ سے آپ نے دعا کرنی ہے، خوب رو رو کر دل سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کی پریشانی کا خاتمہ ہوگا، آپ کی مراد ضرور بھر آئے گی۔ اللہ پاک تمام بے اولاد افراد کو اولاد کی نعمت سے نوازے۔ پانچوں نمازوں کے بعد اس کلمات کی ایک تسبیح آپ نے ضرور کرنی ہے۔ جب بھی آپ نے نماز پڑھنی ہے آپ نے یہ دو کلمات کی ایک تسبیح ضرور کرنی ہے۔ پھر دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت نوح علیہ السلام کے وسیلہ سے آپ نے دعا کرنی ہے، خوب رو رو کر دل سے آپ نے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کی پریشانی کا خاتمہ ہوگا، آپ کی مراد ضرور بھر آئے گی۔ اللہ پاک تمام بے اولاد افراد کو اولاد کی نعمت سے نوازے۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں اور آگے اچھی نیت سے شیئر ضرور کیا کریں، کیا پتہ آپ کے شیئر کرنے سے کسی کے حق میں بہتر ہو جائے اور اس کا اجر آپ کو بھی ملے اور اسی وسیلہ سے آپ کی مشکلات بھی حل ہوں۔ کمنٹ باکس میں دعائیں ضرور لکھا کریں اور لوگوں کی ہوئی دعاؤں پر آمین ضرور کہا کریں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ رب کونین میرے دل کی دعائیں سن لے، میں ہوں بے چین میرے دل کی صدائیں سن لے، رب کونین میرے دل کی دعائیں سن لے۔